Assalamu alaikum, dear students. Today, our new topic is limitations of civil disobedience movement. This limitations of civil disobedience movement. इससे पहले हमने अपने पुराने टॉपिक में पढ़ा कि जो पिछला टॉपिक था प्रीवियस टॉपिक कि हाउ पार्टिसिपेंट्स saw the movement, which movement, civil disobedience movement. और हमने ये भी पढ़ा कि civil disobedience movement लॉन्च क्यों किया गया, as it was launched by Gandhiji in 1930. Why he launched this movement, वो तो हमने पूरा डिस्कस किया उसके बारे में. आज जो हम पढ़ने वाले हैं टॉपिक, इट इज़ लिमिटेशंस. व्हाट वर द लिमिटेशंस क्योंकि ऑल द ग्रुप्स, सारे ग्रुप्स ने पार्टिसिपेट नहीं किया इस सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में, और कुछ ऐसे दो बड़े ग्रुप्स थे जिन्होंने बिल्कुल ही पार्टिसिपेट नहीं किया, या हम कहेंगे दे वर ल्यूकवार्म, मीन्स कि उनको लगा कि हमें मतलब अलूफ ही रहना है इस मूवमेंट से. तो not all social groups were moved by the abstract concept of स्वराज means independence. हर कोई ने रिस्पॉन्ड नहीं किया इस मतलब कॉन्सेप्ट ऑफ स्वराज को. तो एक ग्रुप जो था जिसने ये मतलब इसमें पार्टिसिपेशन नहीं की, दैट वाज नेशंस अनटचेबल्स, जिन्होंने जो खुद को कहते थे ऑप्रेस्ड क्लास, डिप्रेस्ड क्लास और दलित्स. तो ये वो ग्रुप था जिन्होंने बिल्कुल नहीं चाहा कि इसमें पार्टिसिपेट करना. क्यों ये नहीं चाहते थे कि इसमें पार्टिसिपेट करना? बिकॉज कुछ जो कांग्रेस में ब्राह्मण्स थे वो इनको समझते थे, मतलब वो हमको समझते थे, मतलब हम कहेंगे कि दीज वर कंसिडर्ड इन्फीरियर्स बाय द मेंबर्स ऑफ द कांग्रेस. लेकिन जो महात्मा गांधी थे, इन्होंने कहा कि इंडिपेंडेंस तब तक नहीं आएगा जब तक हम इनको नहीं मतलब इन्वॉल्व करेंगे किस में, अपने जो फ्रीडम स्ट्रगल है, अपने जो मूवमेंट से. तो गांधी जी ने क्या कहा? डिक्लेयर दैट स्वराज वुड नॉट कम इफ अनटचेबिलिटी वाज नॉट एलिमिनेटेड. मीन्स कि अगर जहाँ तक अनटचेबिलिटी एलिमिनेट नहीं होगी तब तक इंडिपेंडेंस नहीं आएगा. और उसने इनको कहा अनटचेबल्स को हरिजन मीन्स चिल्ड्रन ऑफ गॉड. और बहुत सारे सत्याग्रह किए गांधी ने. क्या सत्याग्रह किए कि इनको भी एंट्री मिलनी चाहिए, जैसे कि टेम्पल्स में या पब्लिक प्लेसेस पे. ये भी मतलब इंसान ही है, मतलब जहाँ से ये मतलब टैंक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, टैप्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, वेल्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, रोड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, स्कूल्स का इस्तेमाल कर सकते हैं. मीन्स कि ये उन जगहों पे जा सकते हैं जहाँ हम लोग जाते हैं. तो हमें इनको एलिमिनेट नहीं करना है, हमने इनके साथ दूसरा मतलब तरीका इस्तेमाल नहीं करना है. इनको भी हमने एज वी आर, जैसे कि हम हैं वैसे वो भी है. तो गांधी जी की ये फिलॉसफी थी कि इनके मुतलिक. लेकिन जो ये दलित्स थे, ये मतलब इनका मानना था कि जब तक हम अलग से अपने लिए, अपने हक के लिए ना लड़े, अपने एम्पावरमेंट के लिए ना लड़े, तब तक हमारी जो प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व नहीं होगी. मनी दलित लीडर्स, उनका ये इंटरेस्ट था कि डिफरेंट पॉलिटिकल सिचुएशंस द प्रॉब्लम्स ऑफ द कम्युनिटी, कि जो हम अपनी जो प्रॉब्लम है वो अपने तरीके से सॉल्व करें. ये चाहते थे हम इनको क्या मिले, पॉलिटिकल एम्पावरमेंट. ये बिलीव करते थे कि जो भी प्रॉब्लम्स है इनकी, सोशल डिसेबिलिटीज़ की, वो सारी ख़त्म हो जाएगी जब इनको पॉलिटिकल एम्पावरमेंट मिलेगा. और ये मांग रहे थे, डिमांड कर रहे थे सेपरेट इलेक्टोरेट. मीन्स कि ये अलग से इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहते थे ताकि इनकी जो प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व हो जाए. इन द अदर वर्ड्स, इनिशियली दे वांट, वो चाहते थे कि एक हम कहेंगे मतलब ये भी एक अलग ही कंट्री चाहते थे. तो सेपरेट इलेक्टोरेट चाहते थे ये, कि अपने रिप्रेजेंटेटिव चाहते थे जो इनके प्रॉब्लम सॉल्व करे. तो 1930 में एक एसोसिएशन बनाई गई, और वो किसने बनाई? भीमराव अंबेडकर, फादर ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. तो इसने क्या किया? इसने एक एसोसिएशन बनाई, डिप्रेस्ड क्लास एसोसिएशन, 1930. और ये इसने अपने लोगों को तैयार किया ताकि जो इनकी डिमांड्स है वो फुलफिल हो जाए. और ये पहली बार एक क्लेश हो गया इनको महात्मा गांधी के साथ, जो सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो हमने कहा कि 1931 के बाद हुई. तो उसमें एक क्लेश हुआ गांधी जी के साथ कि ये मांग कर रहे थे सेपरेट इलेक्टोरेट. किन के लिए? दलित्स के लिए. तो ये भीमराव अम्बेडकर है.
تو گاندھی کیوں نہیں مانتے تھے کہ مان رہے تھے کہ یہ ان کو سپریٹ الیکٹریٹ ملے. وہ کہتے تھے کہ اگر یہ بھی الگ سے ڈیمانڈ کرے تو جو فریڈم موومنٹ ہے وہ کمزور پڑ جائیں گے. تو کیا ہوا؟ تو برٹش گورنمنٹ تیار تھا ان کو الگ سے سپریٹ الیکٹریٹ دینے کے لیے، کیونکہ ان کو مطلب فائدہ ہی تھا اس میں کہ جب جتنا ڈیوائڈ اینڈ رول ہوگا اتنا ان کو فائدہ تھا. وین برٹش گورنمنٹ جب انہوں نے مانا کہ امبیڈکرز ڈیمانڈ کہ ہم کو سپریٹ الیکٹریٹ دیں گے، تو گاندھی جی نے کیا کہا کہ اگر ان کو سپریٹ الیکٹریٹ ملی تو میں ایک مطلب میں فاسٹ رکھوں گا، مطلب مرنے تک میں فاسٹ رکھوں گا. میں یہ ڈیمانڈ کیوں برٹشرز ان کی پوری کریں گے، کیونکہ اس سے کیا ہوگا، اس سے ہندوستان آزاد نہیں ہوگا. تو کیا ہوا لاسٹ ہوا یہ کہ جو امبیڈکر جو تھا اس نے مطلب ایکسیپٹ کی جو گاندھی جی کی پوزیشن تھی کہ مطلب سپریٹ الیکٹریٹ چھوڑ دو. اور ایک فیکٹ ہو گیا پونا پیکٹ. یہ ایک جیل میں ایکچولی ہوا ایک فیکٹ، یجرویدا جیل میں سپٹمبر 1932 میں. تو اس کے مطابق یہ بتایا گیا ڈپریسر کلاس کو، جی آپ کو کیا ملیں گے، آپ کو ریزرو سیٹ ملیں گے. ریزروڈ مینس کوئی پرٹیکولر ایریا ہے، آپ وہاں سے اٹھ سکتے ہو، مینس ریزرویشن آپ کو ملے گی. پروونشنل اینڈ سینٹرل لیجسلیٹو کونسلز میں آپ کو ریزرویشن ملیں گی، آج بھی ان کو ریزرویشن ہے. اور بٹ دے ور ٹو بی ووٹڈ ان بائی جنرل الیکٹوریٹ. الگ سے آپ الیکٹوریٹ مت بناؤ، بلکہ جو جنرل الیکشن ہوگا اسی میں آپ کیا کرو گے، اسی میں آپ بھی شرکت کرو گے، لیکن آپ کو ریزرویشن ملے گی. لیکن حالانکہ یہ مطلب پھر بھی انہوں نے وہ ہم کہیں گے جو یہ لوک وارم ہے ریگارڈنگ civil disobedience movement. So this was one of the limitation of civil disobedience movement. تو دوسرا جو لمیٹیشن تھا سول ڈسوبیڈینس موومنٹ کا وہ کیا تھا؟ مسلم آرگنائزیشن. مسلم جو تھے انہوں نے بھی کچھ خاص پارٹیسپیٹ نہیں کیا. کیوں نہیں کیا؟ کیونکہ ان کا بھی ماننا تھا کہ جو کانگریس ہے اٹ از ڈومینیٹڈ بائی ہندوز، اینڈ وہ کن کے انٹرسٹ کے لیے کام کر رہے، ہندو انٹرسٹ کے لیے کام کر رہے ہیں، اور مسلم انٹرسٹ ہے وہ اگنور کیے جا رہے. تو جیسے کہ آپ کو پتا ہوگا مسلم لیگ ایک لیگ ہوئی مطلب مسلمانوں کی 1906 میں بنائی گئی ڈھاکہ میں. تو پھر لکھنؤ پیکٹ ہو گیا 1960 میں، مطلب کچھ ایسی ڈیولپمنٹ ہوگی، پھر یہ مل گئے مطلب مسلم کانگریس. تو انہوں نے مطلب جیسے کہ نان کوآپریشن میں ہم نے دیکھا کہ گاندھی نے کہا کہ ہم ان کو کیا کریں گے، مسلمس کو بھی انڈر سیم امبریلا لائیں گے تاکہ ہمارا جو فریڈم اسٹرگل موومنٹ ہے وہ اسٹرانگ ہو جائے. لیکن 1920 سے کیا ہوا، کانگریس کیا ہوگی، کانگریس میں زیادہ وہ ہندو ریلیجیس نیشنلسٹ گروپس آ گئے، مطلب ہندو مہا سبھا ایک گروپ آ گیا. تو اسی کی ڈومیننس مطلب ان کو لگی کہ ان کی ڈومیننس زیادہ ہے. یا ہم کہیں گے فرام دا 1920 the Congress came to be more visibly associated with openly Hindu religious nationalist groups. تو اس سے کیا ہوگا، مسلمس کو یہ پسند نہیں تھا، کیونکہ ان کو لگا کہ اگر یہ ڈومینیٹ ہوگی زیادہ ہی ڈومینیٹ ہوں گی تو ہمارے مذہب کو بھی خطرہ ہے. تو کانگریس اینڈ مسلم لیگ جو ہے تو کچھ ایفورٹس کیے گئے کہ نیگوشیٹ ہو جائے، ایک الائنس بنائی جائے، ایک یونیٹی بنائی جائے، ایک سچ اے یونیٹی کوڈ بھی فارجڈ بنائی جائے. مینس کہ یہ چاہتے تھے کہ یہ ڈویژن نہ ہو، کیونکہ ان کو پتا تھا کہ جتنے ڈویژن ہوں گے اتنا موومنٹ کمزور پڑ جائے گا. لیکن ہوا کیا، ہوا یہ کہ دی امپارٹنٹ ڈفرینس جو تھے ایک کوشچن پہ کہ ریپرزنٹیشن دی فیوچر اسمبلی دیٹ وار مطلب الیکشن ہونے والا تھا کہ یہ بھی ان کا ماننا تھا کہ ایک سپریٹ الیکٹریٹ ہو جائے ان کے لیے بھی. تو اسی پہ رائیوری تھی کہ نہیں سپریٹ الیکٹریٹ کیوں، مطلب آپ جنرل ہمارے ساتھ ہو، ایک ہی کنٹری ہے، ہمارے ساتھ رہو. تو ایک ٹسل چل رہا تھا ان کے درمیان اور مطلب کانگریس کے درمیان. تو مین جو لیڈر تھا قائد اعظم محمد علی جناح، تو جیسے کہ بی رام امبیڈکر جو تھا اس کا ماننا تھا کہ ایک سپریٹ الیکٹریٹ ہو تاکہ جو دلت کے انٹرسٹ ہے وہ فلفل ہو جائے، پولیٹیکل امپاورمنٹ ہو جائے. اسی طرح جو محمد علی جناح جو تھے وہ بھی چاہتے تھے سپریٹ الیکٹریٹ. لیکن اس نے ایک دفعہ بولا کہ ہاں جی میں چھوڑوں گا، میں کوئی ڈیمانڈ نہیں کروں گا سپریٹ الیکٹریٹ کی، لیکن مسلمس کو بھی ریزرو سیٹس ملنی چاہے سینٹرل اسمبلی میں، اور ریپرزنٹیشن ملنی چاہے اکارڈنگ ٹو پاپولیشن جہاں پہ زیادہ مسلمس ہیں. تو محمد علی جناح نے کیا کہا کہ میں چھوڑ دوں گا سپریٹ الیکٹریٹ کی ڈیمانڈ تب اگر مسلمس کو ایشور ہوگا کہ آپ کو ریزرو سیٹس ملیں گی سینٹرل اسمبلی میں، اور
मतलब रिप्रेजेंटेशन के हिसाब से मतलब सीट्स मिलेंगी। मतलब जैसे कि अगर हम देखेंगे बंगाल और पंजाब में पॉपुलेशन ज़्यादा है, उसी हिसाब से इनको रिप्रेजेंटेशन मिलेगी। तो क्या होगा, कोई सेपरेट इलेक्टोरल डिमांड नहीं करेंगे। तो क्या हुआ, तो इसमें ये बात तब बिगड़ गई। एक हिंदू महासभा का लीडर एम आर जयकर, उसने अपोज किया इसको। उसने को 1928 में जब ऑल पार्टी मीटिंग हुई, तो इसने अपोज किया, नहीं हम क्यों देंगे सेपरेट इलेक्टेड, हम क्यों देंगे ऐसा वैसा। तो क्या हुआ, तो ये राइवरी फिर ख़त्म नहीं हुई, कोई नेगोशिएशन नहीं हुआ। तो ये कांग्रेस से एलिनेट ही हो गया। तो लार्जेस्ट सेक्शन ऑफ मुस्लिम जो है, उन्होंने इस यूनाइटेड स्ट्रगल को कोई खास मतलब अहमियत नहीं दी जो हम देखते हैं आज दूसरा नेशन है। इट इज़ बिकॉज ऑफ दैट कि जो ये इनकी राइवरी है ये बढ़ती गई। तो इसलिए जब सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लॉन्च हुआ, तो इन्होंने कुछ खास इंटरेस्ट इसमें नहीं दिखाया। दिस इज़ कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। वन मोर थिंग, एक शायर थे, एक फ़िलासफ़र थे, एक अजीम इंसान थे जिसका नाम है डॉक्टर सर मोहम्मद इकबाल। तो 1930 में कहा जाता है कि उसने एक इशारा दिया था कि अगर हमारे जो मसले ठीक नहीं होंगे तो एक अलग ही नेशन बनेगा, और वो अलग नेशन क्या होगा, वो पाकिस्तान होगा। जैसे कि हम पढ़ेंगे 1930 सर मोहम्मद इकबाल एज प्रेसिडेंट ऑफ मुस्लिम लीग, he gave the importance of separate electorate for the Muslims and he wants to safeguard the minority political interest. इसका his statement was that there should be intellectual justification for, मतलब he gave the intellectual justification of the Pakistan। और उसने बोला कि अगर यही हुआ तो एक अलग पाकिस्तान बनेगा। तो ये भी आप पढ़ सकते हो। तो आज के लिए इतना ही। तो आज हमने पढ़ा व्हाट वर द लिमिटेशंस ऑफ सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। सो व्हाट वर द लिमिटेशन ऑफ सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के लिमिटेशन ये थे कि हर कोई ग्रुप ने पार्टिसिपेट नहीं किया। मतलब जो एक यूनाइटेड स्ट्रगल होती उससे तो वो नहीं हुई। तो हर कोई जो ग्रुप था वो अट्रैक्ट नहीं हुआ CDM से। तो दीज वाज द लिमिटेशंस ऑफ द सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। आज के लिए इतना ही। हम इस टॉपिक को यही एंड करेंगे। थैंक यू।